अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महमूद असगर चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ। इटली की पार्लियामेंट में हाल ही में एक कानून पास हुआ है कि जो फ्लूसी इमिग्रेशन है या जो कोटा इमिग्रेशन है उसके लिए जो लोग वीज़ा अप्लाई करते हैं और लंबा लंबा टाइम लग जाता है और उनके वीज़े नहीं निकलते, उसमें तेज़ी लाई जाए। ये कानून क्या है, इस पर हम तफसील से बात करेंगे। इसके साथ साथ इटली की पार्लियामेंट में कानून पेश हो गया है बड़ी तगोदोर मेहनत के बाद कि जो गैर मुल्कियों के बच्चे इटली में रह रहे हैं, जो स्कूल जा रहे हैं, उनको अतालवी शहरियत दे दी जाए। ये कानून क्या है, ये प्लान क्या है, यूस स्कोलाए क्या है और क्या पेशरफ्त हुई है पार्लियामेंट में, उस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ बरतानिया से खबर शाया करेंगे कि जो लोग जिन लोगों के पास 50 यूरो 50 पाउंड के या 20 पाउंड के नोट हैं, पुराने नोट, वो तब्दील होने वाले हैं, उनमें कितनी टाइम रह गया है और उनको क्या करना चाहिए, इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी वीडियोस को लाइक कर दें और बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि जज्बा की वीडियो आप तक पहुंचती रहे। 21 जून 2022 को एक नया डिक्रेतो लेजे, जिसको डिक्रेतो लेजे नूमेरो 73 का नाम दिया गया है, सिंप्लीफिकेशने का नाम दिया गया है, कि सिंप्लीफाई किया गया है चीज़ों को। उस कानून के तहत जो लोग, और तो वैसे तो और भी बहुत सी चीज़ें उसमें शामिल हैं, लेकिन हमारे लिए जो दिलचस्पी की चीज़ है वो ये है कि कोटा इमिग्रेशन या फ्लूस इमिग्रेशन में जो लोग वीज़ा जमा करवाते हैं, उस वीज़ा को निकलने का, जिसको इटालियन में नुल्ला ओस्ता कहते हैं, उसकी टाइम जो है वो पहले 60 दिन था और 60 दिन से कम करके 30 दिन कर दिया गया है। 2021 में जिन लोगों ने जमा करवाए थे उनके तो 30 दिन का टाइम उसी दिन से शुरू हो गया था जब ये ऑफिशियल गज़ट में शामिल हुआ है। हुकूमत का कहना है कि आपने अभी तक चाहे उनको चेकिंग की है या नहीं की, 30 दिन के अंदर उन्हें नुल्ला ओस्ता जारी करें ताकि लोग अपने अपने ममालिक में ये वीज़ा भेज सकें। दूसरी जानब इसी कानून में लिखा हुआ है कि ये वीज़ा इटालियन एम्बेसी को 20 दिन के अंदर देना होगा। और इसके साथ साथ एक और अजाफी चीज़ ये है कि जो लोग पहले ही इटली में मौजूद हैं, अगर उनका नुल्ला ओस्ता निकल आता है और वो 1 मई 2022 से पहले इटली में मौजूद थे, तो उनको उनके साथ मालिक काम का कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकता है, क्योंकि हुकूमत का कहना है कि मालिक को चाहिए कि उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करे और वो लीगल तरीके से पैसे कमाना शुरू कर दें। और तीसरी जानब ज़ाहिर है इतना बड़ा कानून बन रहा था तो प्रेफेक्टूरा और जो अदारे हैं उनका ये सवाल हो सकता था कि हम इतनी जल्दी ये काम कैसे कर सकेंगे। हुकूमत ने इसी डिक्रेटो में यह भी लिखा है कि आपको अगर अमला भर्ती करना पड़ता है, ज़्यादा लोग लेने पड़ते हैं, ओवर टाइम करवाना पड़ता है, तो भी करवाएं। हुकूमत आपकी मदद करेगी, आपको पैसे देगी, लेकिन ये काम जल्दी होना चाहिए। जहाँ एक जानब 30 दिन नुल्ला ओस्ता का कहा गया है, दूसरी जानब 20 दिन अम्बेसीज को दिए गए हैं कि वो वीज़ा जारी करेंगे। इस कानून के बाद बहुत से सवालात जन्म ले लेते हैं, क्योंकि बहुत से ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे लोग वीज़े के इंतज़ार में 6-6 महीने से खड़े हैं, अपॉइंटमेंट नहीं मिलती, बहुत से मसाइल जो है वो उजागर हो जाते हैं। सुनने में तो ये कानून बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन ऑब्वियसली एक लिहाज से कानूनी तौर पर मदद मिल गई है। अगर जो लोग, जो अदारे इस सूरत में काम कर रहे हैं या जो वकला नुल्ला ओस्ता निकलवाने जाएंगे, तो प्रेफेक्टूरे पर जोर डाल सकते हैं कि जी कानून तो ये कहता है, आप कानून की पासदारी नहीं कर रहे हैं। पिछले दिनों मैंने एम्बेसडर जो रोम में मौजूद हैं, हमारे सफ़ीर पाकिस्तान जोहर सलीम साहब का इंटरव्यू किया था और उनको भी ये बात बताई थी कि ये कानून आ गया है, तो अब तो हमें चाहिए कि इस पर जल्दी से अमल करवाएं और जो अमला है इस्लामाबाद एम्बेसी में उसको भी इस पर भी जोर डालें कि जल्दी से जल्दी होए। बहरहाल ये एक अच्छा कदम है, एक अच्छा कानून है। वकला को, एम्बेसडर्स को, डिप्लोमेट्स को इसका बड़ा सहारा मिलेगा और इसमें आप तब्दीली ज़रूर देखेंगे, काम में तेज़ी ज़रूर आएगी। अब बात करते हैं इटली में रहने वाले बच्चों की अतालवी शहरियत के कानून के हवाले से। ये गवर्नमेंट, जो कोalition गवर्नमेंट है, अभी भी इसमें पिछले दौरे हुकूमत में भी एक कानून अब पेश किया गया था जिसे यूस सोली का नाम दिया गया था कि जो भी बच्चे इटली में पैदा हों उनको अतालवी शहरियत दे दी जानी चाहिए। ये अमेरिकन कानून को कॉपी करने की कोशिश की गई थी, लेकिन उस वक्त की जो मुखालफ पार्टी है, अपोजिशन पार्टीज हैं, बल्कि बाज़ इत्तेहादी पार्टीज भी जो हुकूमत के साथ थी, उन्होंने भी खुल के इसकी मुखालफत की थी, क्योंकि इटली का माहौल ये है कि वो गैर मुल्कियों को नापसंद करने वाली बहुत ज़्यादा अक्सरियत
پارٹیز موجود ہیں، لیکن اس دفعہ حکومت نے اس کو تبدیل کیا ہے اور اس کو ایک ذرا سینسیبل بنایا ہے کہ ایسے تمام بچے جو 12 سال سے کم عمر میں اٹلی میں داخل ہوتے ہیں، فیملی کے ساتھ آئیں یا پھر اٹلی میں پیدا ہوں، وہ اگر اٹلی میں 5 سال کی کوئی بھی ٹریننگ لیتے ہیں، اسکول کی ٹریننگ، تو ان کو چاہے وہ پرائمری اسکول ہو چاہے وہ مڈل کلاس اسکول ہو، لیکن اگر وہ 5 سال کر لیتے ہیں تو اس کے فوراً بعد ان کو اطالوی شہریت دے دی جانی چاہیے۔ ایوس سکولائی نام کا یہ جو قانون ہے، یہ جو پارٹی پیش کر رہی ہے ان کی طرف سے تو پاس ہو گیا تھا، پارلیمنٹ میں اس پر بحث بھی شروع ہو گئی، 29 جون کو سارا دن اس پر بحث ہوئی، 30 جون کو بھی اس پر بحث ہوئی، اور جو مخالف پارٹی ہیں لیگا نارد، سالوینی، فورسا اٹالیا اور فرتیلی d'Italia، انہوں نے کوشش کی کہ اس کو روکا جائے، اور خاص طور پر لیگا نارد تو بہت ہی زیادہ اس کے خلاف ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ گفٹ کرنے والی بات ہے، بچوں کو اٹالین شہریت دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ 18 سال اٹلی میں رہیں، 18 سال کے بعد اگر وہ فیصلہ کریں تو ان کو اٹالوی شہریت دے دی جائے گی، لیکن یہ جلدی دینے والی اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ 29 کو بھی اور 30 کو بھی بھرپور طریقے سے اس کی مخالفت کی گئی اور کوشش کی گئی کہ یہ ایجنڈے سے ہی نکلوا دیا جائے، لیکن اس میں تو وہ کامیاب نہیں ہوئے ہیں، لیکن اس کو اگلے ہفتے ٹرانسفر کرنے میں وہ کامیاب ہو گئے ہیں کہ اس پر دوبارہ بحث ہوگی اگلے ہفتے میں۔ اور اس میں وہ روڈ اٹکانے کے لیے کیا کر رہے ہیں، انہوں نے 1500 کے قریب امینڈمنٹ پیش کر دی ہیں کہ اس میں یہ بھی شامل کرو، اس میں وہ بھی شامل کرو۔ یہ ٹرک ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے بھی اس قانون کو روکا جائے۔ اس میں ایسی عجیب و غریب سی امینڈمنٹ بھی ہیں جس میں یہ ہے کہ بچوں کو اٹلی کی وہ ہسٹری یاد کروانا اور بہت سی چیزیں ایسے مشکل سوال ڈالنے کی کوشش کرنا کہ پتہ چلے کہ وہ بچے یاد کر سکتے ہیں یا نہیں۔ دوسری جانب اس میں یہ جان بوجھ کے امینڈمنٹ بھی داخل کرنے کی کوشش کی ہے کہ بچے کو یہ رائٹ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اٹالوی شہریت مانگے، اس کے والد اگر اس کی عمر 18 سال نہیں ہے تو، یعنی اس کے والدین نہ مانگے، بچہ جب خود بڑا ہو جائے 18 سال کے بعد تو وہ کرے۔ یہ بھی ایک ٹرک ہے کہ چلو جو بچے 15 سال سے ہوں گے یا 16 سال کے یا 10 سال کے بچے ہوں گے جو پرائمری اسکول کر لیتے ہیں تو کم از کم ان کو تو ہم روک سکیں، لیکن اس وقت لگ رہا ہے کہ حکومت میں جو پارٹیز ہیں وہ اس معاملے میں سنجیدہ ہیں۔ دوسری جانب ایک سروے بھی کروایا گیا ہے جس کے تحت اٹلی میں 6 میں سے 10 لوگ 10 میں سے 6 لوگ اس حق میں ہیں کہ بچوں کو اطالوی شہریت ملنی چاہیے۔ اطالوی ماحول اب تبدیل ہو رہا ہے، اسکولوں کے بچے یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے کلاس فیلو جو بیٹھے ہوئے ہیں بچے، ان کے پاس بھی اطالوی شہریت ہونی چاہیے۔ 8 لاکھ کے قریب تقریباً یہ بچے ایسے ہیں جن کو اگر اطالوی شہریت مل جاتی ہے تو وہ زندگی کے دیگر شعبوں میں شامل ہو سکیں گے۔ نہ صرف وہ شامل ہو سکیں گے بلکہ اطالوی قانون کے تحت ان کے والدین کو بھی اٹلی سے ڈپورٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اسی لیے اپوزیشن پارٹیوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ صرف بچوں کا مسئلہ نہیں ہے، ان کے بعد 3 ملین لوگ ایسے ہوں گے جن کو ہم اپنے ملک سے نکال ہی نہیں سکیں گے۔ بہرحال وقت نے یہ ہمیشہ ثابت کیا ہے کہ آپ جتنی مرضی مخالفتیں کر لیں، آخر میں حقوق جو ہوتے ہیں وہ مل کے رہتے ہیں۔ برطانیہ سے یہ خبر شامل کرتے ہیں کہ جن لوگوں کے پاس 20 پاؤنڈ اور 50 پاؤنڈ کے پرانے نوٹ ہیں پیپر والے، وہ اب تبدیل ہو چکے ہیں، سرکولیٹ تو ہیں مارکیٹ میں، بھی آپ ان کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن حکومت نے وارننگ جاری کر دی ہے کہ 30 ستمبر سے پہلے ان نوٹوں کو تبدیل کروانا ہے۔ بینک آف انگلینڈ کا کہنا ہے کہ ابھی بھی کئی بلین نوٹ جو ہیں وہ زیر استعمال ہیں، لوگ ان کو استعمال کر رہے ہیں، تو انہوں نے وارننگ جاری کی ہے کہ یوز اٹ اور لوز اٹ، آپ اس کو استعمال کر لیں یا پھر یہ ضائع ہو جائیں گے۔ اگر آپ اپنا پرانا 20 پاؤنڈ کا یا 50 پاؤنڈ کا پیپر والا نوٹ تبدیل کروانا چاہتے ہیں تو آپ پوسٹ آفس میں جا سکتے ہیں یا بینک میں جا سکتے ہیں اور اس کو تبدیل کروا سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ یا تو آپ اس کو خرچ کر دیں یا تبدیل کروا لیں، کیونکہ 30 ستمبر 2022 کے بعد یہ نوٹ ویلڈ نہیں رہیں گے اور آپ کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے جہاں کہیں بھی اگر آپ کے کسی بیگ میں پڑے ہوئے ہیں، پرس میں پڑے ہوئے ہیں یا کسی ایسی جگہ آپ نے محفوظ رکھے ہوئے ہیں کہ آپ کے اچھے وقت کے لیے کام آئیں گے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ابھی سے ان کو استعمال کر لیں یا ابھی سے ان کو تبدیل کروا لیں، بعد میں یہ ضائع ہو جائیں گے۔ اسی طرح کی اور بہت سی خبریں لے کے آئندہ پھر اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔